वेलकम बैक स्टूडेंट्स। आज हम अपनी एनसीईआरटी क्लास 9 की उर्दू टेक्स्ट बुक जान पहचान से सबक नंबर 12 रेड क्रॉस सोसाइटी पढ़ेंगे। जोड़ का लाल निशान आपने अक्सर देखा होगा। क्या आपने कभी गौर किया कि ये निशान किस तरह डॉक्टरों के लिए मखसूस यानी कि खास हो गया? ये भी जानना मुनासिब होगा कि किस तरह किसी एक शख्स के जहन में खिदमत खल्क यानी कि सोशल सर्विस का जज्बा इदारे यानी इंस्टीट्यूशन की शक्ल में बदल जाता है और बढ़ते बढ़ते दुनिया के हर गोशे यानी हर कोने में फैल जाता है। आज रेड क्रॉस सोसाइटी सिर्फ इलाज का इदारा नहीं बल्कि इंसानी हमदर्दी और खिदमत का सबसे बड़ा आवामी मोर्चा यानी कि मूवमेंट भी है। आए इस सोसाइटी और इसके कायम करने वाले के बारे में बाज यानी कि कुछ मालूमात हासिल करें। 100 साल पहले की बात है। इटली के एक छोटे शहर सल्फरीनो पर ऑस्ट्रिया की ताकतवर फौज का कब्जा था। फ्रांस ने अपने दोस्त ममालिक यानी कि मुल्कों की जमा यानी कि बहुत सारे मुल्क, तो फ्रांस की जिन मुल्कों से दोस्ती थी उनकी मदद से ऑस्ट्रिया की फौज पर हमला कर दिया। बड़ी खूरेज लड़ाई हुई। खूरेज यानी कि खून बहाने वाली लड़ाई हुई। सिर्फ 15 घंटे की लड़ाई के नतीजे में दोनों तरफ के 40,000 सिपाही जख्मी हो चुके थे। पूरा मैदान जंग लाशों और जख्मियों से अटा पड़ा था यानी भरा पड़ा था। लड़ाई बंद होने के बज़ाहिर यानी जाहिरी तौर पर कोई आसार नजर न आते थे, लेकिन बारिश और हवा का एक तूफान आया और उस रहमत खुदाबंदी यानी कि खुदा की रहमत ने फरीकैन को जंग बंद करने पर मजबूर कर दिया। फरीकैन यानी कि दोनों ग्रोहों को जंग बंद करने पर मजबूर कर दिया। उन्हीं दिनों सल्फरीनो में फ्रांस के किसी बैंक का एक ओहदेदार जीन हेनरी डोनान भी मौजूद था। वो शहंशाह फ्रांस नेपोलियन से मिलने खास सल्फरीनो गया था। डोनान को अल्जजायर यानी कि अल्जीरिया में अपने कैंपों में पानी का माकूल बंदोबस्त करना था और इसीलिए वो नेपोलियन से मिलकर खास सहूलतें यानी कि फैसिलिटीज हासिल करना चाहता था। लेकिन डोनान ने जब जंग की इन तबाहकारियों को देखा तो वो अपना काम भूल बैठा। हजारों सिपाहियों को खाक और खून में तड़पता हुआ देखकर इसका दिल रो पड़ा। जमीन आबपाशी बैंक, अब इसे कोई चीज याद न रही। आबपाशी कहते हैं सच्चाई को, यानी कि वो अपने जिस काम से आया था, अपना कोई भी काम, अपना पानी के इंतजाम, बैंक, उसे कुछ भी याद नहीं रहा। अब उसके सामने यही मकसद था कि वो किसी तरह इन तड़पते हुए जख्मी सिपाहियों की मदद करे और उन्हें मौत से बचाए। इसी मकसद के लिए वो फौरन सल्फरीनो की सिमत यानी कि डायरेक्शन रवाना हो गया। वहां और उसके करीब के गांव के लोगों से मिला। उन्हें इंसानियत भाईचारे का वास्ता देकर इस बात पर राजी किया कि वो जख्मी सिपाहियों की खबरगिरी यानी कि देख रेख करने में उसका हाथ बटाएं। हम सब भाई हैं, डोनान के इस नारे ने आखिर लोगों के दिलों में मोहब्बत का जज्बा पैदा कर दिया। 300 अफराद इकट्ठे हुए। बहुत सी खवातीन ने भी इसका साथ दिया। मैदान जंग में हजारों जख्मी सिपाही भूख, प्यास और दर्द की तकलीफ में कराहते नीम मुर्दा यानी कि आधे मुर्दा पड़े थे, यानी आधे मर चुके थे। डोनान के ग्रोह ने जख्मियों की मरहम पट्टी और इब्तदाई तिब्बी इमदाद यानी कि फर्स्ट एड बहम पहुंचाई यानी कि एक दूसरे के साथ मिलकर पहुंचाई। जख्मी सिपाहियों को उठाकर करीब के देहातों में ले जाया गया जहां उनका बाकायदा इलाज किया गया। लड़ाई खत्म हो गई, लेकिन डोनान की बेचैनी कायम रही। उसने जेनेवा में दोबारा अपने कारोबार में दिलचस्पी लेने की कोशिश की, लेकिन जख्मी सिपाहियों का दुख और तकलीफ वो न भूल सका। अब वो एक ऐसी बाकायदा तंजीम यानी कि सोसाइटी का ख्वाब देखने लगा जो आलमी पैमाने पर यानी कि वर्ल्ड लेवल पर जख्मी सिपाहियों की मदद कर सके। 1861 में उसने सल्फरीनो की याद में नामी एक किताबचा यानी कि बुकलेट तैयार किया। 1861 में उसने एक बुकलेट तैयार किया जिसका नाम था सल्फरीनो की याद में, और इसकी हजारों कॉपियां छपवाकर यूरोप में तकसीम करवा दी यानी बंटवा दी, डिस्ट्रीब्यूट करवा दी।
اس کتابچے نے یورپ میں ایک تہلکہ مچا دیا۔ جنگ کے بھیانک نتائج کو پڑھ کر باشعور طبقہ چونک پڑا اور سبھوں نے ایسی سوسائٹی کی ضرورت محسوس کی جو زخمی سپاہیوں کی مدد کے لیے منظم طریقے سے یعنی کہ سلسلے وار طریقے سے کچھ کر سکے۔ ڈونان نے اپنے ساتھیوں کی مدد سے ایک کمیٹی بنائی۔ اس کمیٹی نے جنیوا میں ایک کانفرنس بلائی۔ ڈونان نے اس کی کامیابی کے لیے انتھک کوشش کی۔ وہ لوگوں سے ملتا، انہیں کانفرنس میں شامل ہونے کی دعوت دیتا اور اپنے مقصد میں کامیابی کے لیے ان کی مدد مانگتا۔ اس نے ہزاروں خطوط یعنی کہ خطوں کی جمع دنیا بھر میں بھیجے۔ اس کی مخالفت بھی ہوئی، یعنی کہ کچھ لوگ اس کے خلاف بھی ہوئے اس میں، لیکن وہ اپنی دھن کا پکا تھا۔ آخر اکتوبر 1863 میں ایک کانفرنس ہوئی جس میں 17 ملکوں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ جلسے میں سوسائٹی کے اغراض و مقاصد، اغراض یعنی کہ فائدے اور مقاصد یعنی کہ مقصدوں پر غور کیا گیا۔ اس کے بعد جنیوا کی دوسری میٹنگ میں ایک تجویز یعنی کہ رائے منظور ہوئی۔ ایک عالمی قانون بنایا گیا۔ آج تک اس قانون کی پابندی ہوتی ہے۔ اس طرح ریڈ کراس سوسائٹی وجود میں آئی۔ 1864 میں ریڈ کراس سوسائٹی کے افراد کو اسی نشان سے پہچانا جانے لگا، یعنی کہ جو ہم نے سٹارٹنگ میں پڑھا تھا جوڑ کا نشان یعنی کہ پلس کا سائن۔ ریڈ کراس سوسائٹی اس طرح اپنے مقصد میں کامیاب ہوئی اور اس کی ترقی ہوتی گئی، لیکن اس کی کامیابی کے پیچھے ہنری ڈونان کی قربانی کا بڑا ہاتھ تھا۔ ریڈ کراس سوسائٹی کی وجہ سے وہ اپنے کاروبار پر توجہ نہ دے سکا۔ اس کا کاروبار تباہ ہو گیا۔ سب سے تکلیف دہ بات تو یہ ہوئی کہ ریڈ کراس سوسائٹی نے اسے کچھ عرصے کے لیے نظر انداز کر دیا، یعنی کہ جس کی وجہ سے اتنی بڑی سوسائٹی بنی تھی، جس نے اتنی محنت کی تھی، وہی کچھ وقت کے لیے وہاں سے غائب ہو گیا اور کسی کو اس کی خبر نہیں تھی اور ڈونان کسی نامعلوم جگہ پر چلا گیا۔ 15 سال بعد سوسائٹی کا سالانہ اجلاس یعنی کہ میٹنگ روم میں ہوا۔ اجلاس جاری تھا کہ صدر کو یعنی کہ پریزیڈنٹ کو کسی اسکول کے ایک معلم یعنی کہ ٹیچر کا خط موصول ہوا جس میں ڈونان کا پتہ درج تھا۔ سوسائٹی کے افراد نے یہ محسوس کیا کہ ڈونان کو قابل عزت جگہ دی جانی چاہیے، یعنی کہ 15 سال کے بعد ان کو یہ بات دھیان آئی کہ ہاں اس انسان نے سوسائٹی کے لیے بہت زیادہ محنت کی تھی، اس کو ہمیں عزت دینی چاہیے۔ اسے نوبل پرائز دیا گیا، لیکن 15 سال کے اس عرصے میں اس کی صحت کافی گر چکی تھی۔ وہ دوبارہ صحت یاب یعنی کہ صحت مند نہ ہو سکا۔ آخر 1910 میں اس کا انتقال ہو گیا۔ ریڈ کراس سوسائٹی انسانیت کی خدمت آج بھی اسی طرح کر رہی ہے۔ یہ سوسائٹی دنیا کے ہر ملک میں قائم ہے۔ کہیں سیلاب آ جائے، قدرتی آفات میں انسانی زندگی کا نقصان ہو جائے یا قتل و خون کے واقعات ہوں، ہر جگہ ریڈ کراس سوسائٹی کی شاخیں یعنی کہ برانچز انسانی خدمت کا اعلیٰ ترین نمونہ پیش کرتی ہیں۔